अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे साथियों, सुनने वालों, अल्लाह हमेशा आपको सुनने की या देखने की तौफीक अता फरमाए, समझने की, अमल करने की, सीखने सिखाने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे साथियों, किसी भी अल्लाह की नेमत में कभी कोई कमी ना आए, कभी किसी नेमत से अल्लाह महरूम ना करे। प्यारे साथियों, मैं कुरान करीम आपके लिए पढ़ रही हूँ ताकि आप इससे फैज़याब हो सकें, दोनों जहान की कामयाबी आपको नसीब हो। इसमें आपका फ़ायदा है, इसे सुने सच्चे दिल के साथ और गौर से सुनें और समझें और यकीन करें और अमल करें। प्यारे साथियों, इसी में आपके दोनों जहान की बेहतरी है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने यहाँ तक पढ़ा था, वो मुर्दे हैं, ज़िंदा नहीं, और इन्हें इतना भी शऊर नहीं कि लोग कब उठाए जाएंगे। ये बुतों के मतलब कहा जा रहा है जिनको खुदा मानकर उनकी पूजा की जा रही है। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह की पनाह। अब आगे शुरू करती हूँ। तुम्हारा माबूद यकता है, यानी कि जो अकेला है वो अल्लाह जिसने तुम्हें पैदा किया है वही तुम्हारा माबूद है और उसी की इबादत करो। बस जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते इनके दिल मुनकर हैं, अल्लाह इससे पनाह अता फरमाए, और वो सरकश व मुतकब्बर हैं, अल्लाह इससे पनाह अता फरमाए। ये बात हक व साबित है कि अल्लाह जानता है जो कुछ वो छुपाते हैं और जो कुछ वो जाहिर करते हैं। बेशक सुभान मेरी मालिक, बेशक वो सरकशों मुतकब्बरों को पसंद नहीं करता, अल्लाह इससे पनाह अता फरमाए। और जब उनसे पूछा जाता है कि तुम्हारे रब ने क्या नाज़िल फरमाया है तो वो कहते हैं अगली कौमों के झूठे किस्से उतारे हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह की पनाह। ये किस्से सच्चे हैं, झूठे नहीं हैं, और अल्लाह ने हमारे इस बेहतरी के लिए उतारे हैं ताकि हम यकीन करें और हम नसीहत पकड़ें। ये सब कुछ इसलिए कह रहे हैं ताकि रोज़े क़यामत वो अपने अमाल बद के पूरे पूरे बोझ उठाएं। अल्लाह इससे हम आपकी पनाह मांगते हैं। और कुछ बोझ उन लोगों के भी उठाएं जिन्हें अपनी जहालत के ज़रिया गुमराह किए जा रहे हैं। अल्लाह इससे हम आपकी पनाह मांगते हैं। जान लो बहुत बुरा बोझ है, अल्लाह हम इससे आपकी पनाह मांगते जो ये उठा रहे हैं। बेशक उन लोगों ने भी फरेब किया जो इनसे पहले थे, तो अल्लाह ने उनके मकर व फरेब की इमारत को बुनियादों से उखाड़ दिया। अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। तो इनके ऊपर से इन पर छत गिर पड़ी और इन पर इस तरफ से अजाब आ पहुंचा जिसका उन्हें कुछ ख्याल भी न था। अल्लाह हम पनाह मांगते हैं, अल्लाह हम आपके अजाब से बहुत डरते और आपकी पनाह मांगते हैं। फिर वो उन्हें क़यामत के दिन रुसवा करेगा। अल्लाह हम इससे आपकी पनाह मांगते हैं। और अरशाद फरमाएगा मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनके हक़ में तुम मोमिनों से झगड़ा करते थे। अल्लाह हम आपकी पनाह मांगते हैं। वो लोग जिन्हें इल्म दिया गया है कहेंगे बेशक आज काफिरों पर हर किस्म की रुसवाई और बर्बादी है। बेशक मेरे मालिक, अल्लाह सबको इस्लाम कबूल करने की तौफीक अता फरमाए, और इस्लाम जो ला चुके हैं अल्लाह उन्हें इस पर साबित कदम रहने की, इस्लाम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जिनकी रूहें फरिश्ते इस हाल में कब्ज़ करते हैं कि वो अपनी जानों पर बदस्तूर जुल्म किए जा रहे हों, अल्लाह इससे हम आपकी पनाह मांगते हैं। सो वो रोज़े क़यामत अतात व फरमादारी का इजहार करेंगे और कहेंगे हम दुनिया में कोई बुराई नहीं किया करते थे। उस वक्त कोई काम नहीं सुनिएगा। क्यों नहीं, बेशक अल्लाह खूब जानता है जो कुछ तुम किया करते थे। बेशक प्यारे मालिक, बस तुम दोज़ख के दरवाज़ों से दाखिल हो जाओ, तुम इसमें हमेशा रहने वाले हो। अल्लाह हम इससे आपकी पनाह मांगते हैं, मालिक हम बहुत डरते हैं। सो तकब्बर करने वालों का क्या ही बुरा ठिकाना है। अल्लाह हम इस बुरे ठिकाने से आपकी पनाह मांगते हैं। ऐ अल्लाह पाक हमें जन्नत का ठिकाना नसीब फरमाए, हमें अपना दीदार अता फरमाए।
اور پرہیزگار لوگوں سے کہا جائے گا کہ تمہارے اللہ میں پرہیزگاروں لوگوں میں شامل فرمائے، تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا ہے؟ وہ کہتے ہیں دنیا و آخرت کی بھلائی اتاری ہے۔ شکر مالک کا، ہم ایسا ہی کہتے ہیں مالک، ان لوگوں کے لیے جو نیکی کرتے رہے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے۔ شکر مالک، اور آخرت کا گھر تو ضرور ہی بہتر ہے۔ بے شک پیارے مالک ہمیں دونوں اچھے عطا فرما، اور پرہیزگاروں کا گھر کیا ہی خوب ہے۔ سبحان اللہ میرے مالک، یہ خوب گھر ہمیں بھی نصیب فرما، ہمیں بھی پرہیزگاروں کا ساتھ نصیب فرما، ہمیں بھی پرہیزگار عطا فرما۔ سدا بہار باغات ہیں، سبحان اللہ، اللہ ہمیں بھی نصیب فرما دے۔ جن میں وہ داخل ہوں گے اللہ ہمیں بھی داخل فرما لیں، جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ سبحان اللہ پیارے مالک ہمیں بھی یہ پیارا نظارہ دکھا، ان میں ان کے لیے جو کچھ وہ چاہیں گے میسر ہوگا۔ سبحان اللہ ہمیں بھی عطا فرما مالک۔ اس طرح اللہ پرہیزگاروں کو صلہ عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ پیارے ساتھیوں، دیکھو اللہ تعالیٰ ہمیں کیسا اچھا صلہ عطا فرماتا ہے۔ لوگوں سے نہ ڈرا کرو، لوگوں نے ہمیں کچھ نہیں دینا، لوگ بس لوٹنے والے ہی ہیں اور جھوٹے دعوے دار ہیں، سچے نہیں ہیں وہ اپنے دعووں میں۔ اپنا اللہ ہی سچا ہے اپنے دعووں میں۔ اللہ نے جو بھی وعدہ کیا، جس سے عذاب کیا اسے عذاب ملے گا، جس سے انعام کا کیا اسے انعام ملے گا۔ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اسی پر بھروسہ کریں۔ جن کی روحیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ نیکی و اطاعت کے باعث پاکیزہ اور خوش و خرم ہوں، اللہ میں ایسا ہی بنا، اسی طرح ہمیں ہماری روح کو قبض فرما۔ ان سے فرشتے قبض روح کے وقت ہی کہہ دیتے ہیں تم پر سلامتی ہو، آمین۔ اللہ پاک ہم سے بھی فرشتے کہیں کہ تم پر سلامتی ہو، تم جنت میں داخل ہو جاؤ، آمین مالک۔ اے اللہ پاک ہمیں یہ ہمارے نصیب میں یہ خوشخبری لکھ دے، ان اعمال صالحہ کے باعث جو تم کیا کرتے تھے۔ شکر مالک کا، اللہ ہمیں ہمارے صالح کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ ہم برے اعمال سے تیری پناہ مانگتے ہیں، اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی۔ یہ اور کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے اس کے کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا آپ کے رب کا حکم عذاب آ پہنچے۔ اللہ ہم اس سے آپ کی پناہ مانگتے ہیں۔ یہی کچھ ان لوگوں نے بھی کیا تھا جو ان سے پہلے تھے، اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا تھا۔ بے شک پیارے مال، لیکن وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے۔ پیارے مالک بے شک ہم خود ہی ظالم ہیں، ہم خود ہی برے کام کرتے ہیں تو اس کی سزا پاتے ہیں۔ میرے مالک اب بڑے غفور الرحیم ہیں، یا مالک اب گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں، بار بار ہمیشہ معاف کرنے والے ہیں۔ مالک ہمیں معاف فرما دیں۔ سو جو اعمال انہوں نے کیے تھے انہی کی سزائیں ان کو پہنچی، اور اسی عذاب نے انہیں آ گھیرا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ اللہ پاک ہم مذاق نہیں اڑاتے، ہم ڈرتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ تو عذاب دینے پر بھی قادر ہے اور معاف کرنے پر بھی قادر ہے۔ اے اللہ تو جزا سزا کا مالک، اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ پیارے مالک ہمیں جنت نصیب فرما، ہمیں اپنا دیدار خاص نصیب فرما، ہمیں اپنے حبیب کی زیارت اور سفارش نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ آمین کہیے ساتھیو۔ السلام علیکم۔